बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नमा का अज़ीज़ व अक़ारिब का ज़रूर ख्याल रखें। अजीब ख़बरें चल रही हैं, जो आर्टिकल 6 की बाज़गुश्त भी चल रही है और सियासत में बहुत सारी चीज़ें ऐसी अजीब अजीब चल रही हैं। आप देख रहे हैं कि एक मुंतखब हुकूमत को हटाना, रजीम चेंज की बात, फिर रजीम चेंज के जो है वो बयान को रद्द करना, फिर उसके बाद कहना कि ये नहीं हुआ। तो इस सारे खेल में जो चीज़ें चल रही थी, पाकिस्तान में पहली दफ़ा एक ऐसा हुआ है कि जो एक खूबसूरत ताल्लुक़ था, एक एतमाद का ताल्लुक़ था एक इदारे के साथ, और एक मोहब्बत का रिश्ता और एक तमाम रवादारी का रिश्ता था, उसमें जो है ना वो कमी आती चली जा रही है। लोगों में जो है अब नफ़रत बढ़ रही है और ये चीज़ें बिल्ड हो रही हैं जो कि नहीं होना चाहिए था। अगर किसी एक शख्स ने ये सारा कुछ किया है तो ये बिल्कुल गलत है, और जिसने ये किया है, इतने एतमाद को ख़त्म किया है और इस सिस्टम में जाके उसने ये सारी परेशानियाँ पैदा की हैं, तो इसको ज़रूर ज़ाइल करना चाहिए। और जो शख्स इसमें मुलव्वस है, जिसका नाम आ रहा है, उसको ज़रूर करार वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए और पाकिस्तान के लिए सबसे पहले होना चाहिए। सबसे पहले तो मैं परवेज़ मुशर्रफ साहब को जो है वो उनकी मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ कि वो शख्स कहा करता था कि सबसे पहले पाकिस्तान, और उन्होंने जब भी बात की तो निडर होकर बात की और सारी चीज़ें लेके चली। वाहिद एक आर्मी चीफ़ थे जो जहाँ भी बात करते थे वो बड़ी दलेरी के साथ और ख़ुददारी के साथ बात करते थे। बहुत सारी चीज़ें उन्होंने गलत की, डिक्टेटरशिप के मैं हक़ में नहीं हूँ, लेकिन जब पाकिस्तान की बका की बात आई या पाकिस्तान की बात आई तो उन्होंने पाकिस्तान के लिए सब कुछ किया। ये आज मुझे थोड़ी-सी चीज़ें समझ आ रही हैं कि वो पाकिस्तान के लिए क्या। आपको याद होगा कि इंडिया में एक दफ़ा एक इंटरव्यू था, तो इंडियन ही एक बंदा था, तो उसने कहा था कि पाकिस्तान में जो हालत है दहशतगर्दी की, आप हमें दे दें ताकि हम उसको ठीक कर लें। तो उन्होंने फिर कोट किया था द इंडियन अखबार को और कहा था कि आपके अखबार के मुताबिक कि वहाँ पे जो लोकल तंजीमें हैं वो वहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ कर रही हैं। तो आप इस तरह करें कि मुझे बुलाएँ, मैं वो सारा कुछ ठीक कर देता हूँ। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पूरी दुनिया सफ़े आरा है और पाकिस्तान को नहीं फलता-फूलता देखना चाहती, लेकिन ऐसे दौर में भी पाकिस्तान अपनी बका की जंग लड़ता रहा और आज दिन तक कायम है, और शायद ये कायम रहेगा तब तक जब तक एतमाद की फ़िज़ा कायम रहेगी। तो दूसरी बात मैं आपसे करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में ये जो डिक्टेटरशिप है, ये जो को होता है और जो चीज़ें आती हैं, तो फिर बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं, फिर वो तासुर ज़ाइल हो जाता है, फिर लोगों का एतमाद और ये सारी चीज़ें बहाल हो जाती हैं, लेकिन इस वक़्त ये सिचुएशन नहीं है। मेरी मुराद रजीम चेंज के बाद जनरल बाजवा साहब का नाम बार-बार आ रहा और उन्होंने एक सहाफ़ी को इंटरव्यू देते हुए कुछ चीज़ें कहीं, फिर दूसरी दफ़ा दूसरे सहाफ़ी को कहा कि ये ख़त्म नहीं, ऐसे नहीं है, वो चेंज कर दें। फिर साबिक़ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो उस पे बात कही, उन्होंने कहा कि अगर वो सारी चीज़ें अब तो ख़ुद मानना शुरू हो गए हैं और इस्टेब्लिशमेंट और आवाम के दरमियान एक फ़ासला आना शुरू हो गया है, जो कि बहुत गलत है। अगर जिसने ये किया है, ज़ाती मफ़ाद के लिए किया है, तो उसको ज़रूर ख़त्म होना चाहिए। सोशल मीडिया पे एक और ख़बर जो इंतहाई अहम है कि जो मुअज़्ज़म या आईजी खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो कहते हैं कि जो पेशावर ख़ुदकुश धमाका हुआ है, उसमें वो बहुत करीब हैं उन लोगों के जिन्होंने ये सारा काम किया है। तो उनको उन्होंने इसका जब ये बात कही, और दूसरी बात उन्होंने कही कि मैं अ, तैयारी में हूँ और मैं फ़ोर्सेस जो है या पुलिस जो है वो इलेक्शन के लिए, अगर इलेक्शन कमीशन हमें कहता है तो हम जो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, लेकिन कुछ ही दिनों बाद उनको तब्दील कर दिया जाता है। तो मुझे ये समझ नहीं आती कि ये कौन से लोग और कैसे ये सारी चीज़ें हो रही हैं, और कौन ये कर रहा है कि एक बंदा जब वो सिक्योरिटी देने के लिए तैयार है तो उनको तब्दील करके नया आईजी लगा दिया जाता है, और फिर वहाँ पे एक जर्नलिस्ट हैं, वो कहती हैं कि खुद कुछ धमाका हुआ है और सिक्योरिटी जो है वो की खदशात की वजह से इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं। हालाँकि इससे गंभीर हालात पाकिस्तान में हुए और होते रहे। उस ऐसी सूरत हाल में भी जो आइन की एक ड्यूटी होती है वो पूरी की जाती है, लेकिन कुछ न कुछ ऐसी टेक्निकल चीज़ें पैदा की जा रही हैं कि इलेक्शन जो है वो मुलतवी किया जाए और इस इक़्तिदार को तोल दिया जाए। तो ये मिली-जुली ख़बरें थीं। आज अभी असल बात पे मैं आता हूँ कि अदालत में जब चीज़ आती है तो अदालत में सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस साहब कहते हैं कि तमाम मसाइल का हल अवामी फ़ैसले में है। तो उनकी ये बात, आइन की जो पासदारी है वो एक्चुअली करनी तो अदालत ने होती है, और आइन जो है वो पाकिस्तान का जो है वो आपके सामने है कि आइन में सिर्फ़ वही चीज़ें निकाली जाती हैं जो अशराफिया और इस निज़ाम से फ़ायदा उठाने वाले लोग जो हैं अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ना तो अवामी ख़्वाहिशात का एहतराम किया जाता है, ना ही अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाता है। सिर्फ़ और सिर्फ़ अशराफिया और लोग
اپنے انداز سے اپنی چیزوں کو کوٹ کرتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے جو ہے جنرل سیکرٹری اسد عمر صاحب جو ہے لاہور ہائی کورٹ میں ان کے ساتھ دیگر لوگ بھی جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 90 دن کے اندر پنجاب میں الیکشن کروانا جو ہے وہ آئینی ہے اور الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ کریں، اور گورنر جو ہے اس نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے، لیکن لیت و لال سے جو ہے نا وہ کام چلایا جاتا ہے۔ تو آخر کار لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہہ دیا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہوگا، اور یہ بہت بڑی ایک بریک تھرو ہے کہ آخر کار ایک ادارہ جس نے آئینی انٹرپریٹیشن کا تحفظ کرنا ہے اور آئین کے اوپر عمل درآمد کروانی ہے، اس نے اپنا فیصلہ سنایا کہ اب پنجاب حکومت جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ ضرور 90 دن کے اندر الیکشن کروائے۔ لیکن انٹرم گورنمنٹ جو بنی اس کے اوپر کافی سوالیہ نشان اور ساری چیزیں ہیں، بہت ساری ایک تبدیلیاں ہوئیں، ایسے لوگ جو اس حکومت کو سپورٹ کر سکیں، جو نظر آ رہا ہے بادی و نظر کے کیا ہوگا، ان کو جو ہے وہ ہٹا کے ایسے لوگوں کو لایا گیا جو لوگ جو ہے اس حکومت کی فیور میں کام کریں اور رجیم چینج آپریشن کو جو ہے اس کو طول دینے کے لیے چلتے رہے، عوامی رائے اور عوامی لوگوں کو جو ہے سائڈ پہ کر دیا جائے۔ گھڑی کا معاملہ وہ بار بار چلتی ہے کہ گھڑی گھڑی گھڑی، یہ گھڑی کتنی بڑی گھڑی تھی، اس سے بڑے بڑے کارنامے جو ہیں پہلے سیاستدان کر چکے ہیں، لیکن ان کے اوپر کوئی بات نہیں ہوتی۔ ایسا کب تک ہوگا اور کون کرے گا؟ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کچھ چیزیں آپ نے ضرور سنی ہیں سوشل میڈیا پہ بھی اور دیکھی ہیں کہ جو جیو نیوز کے ایک معروف اینکر ہیں اور کافی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی انہوں نے باتیں کی ہیں، لیکن انہوں نے کچھ انکشافات کیے ہیں، اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بناؤں گا، وہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ انہوں نے کہا کیا ہے۔ اور پاکستان میں یہ جو سلسلہ ہے، میں نہیں دیکھ رہا کہ یہ طول چلتا رہے گا۔ آپ جس طرح کر کے لوگ سنتے ہیں بڑے غور سے اور یہ لائک کر رہے ہیں عادل راجہ صاحب کو اور مہندی صاحب کو، جس طرح کر کے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ساری چیزیں عوام کے سامنے لے کر آ رہی ہیں۔ اب وہ پاکستان ٹیلی ویژن کی صرف بات نہیں رہی کہ آپ پاکستان ٹیلی ویژن دیکھیں یا ان کے من پسند جو ہیں وہ ٹی وی چینلز دیکھیں اور انہی کے ذریعے آپ تک انفارمیشن آئے۔ اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ کے پاس ایک سورس آف انفارمیشن ہے اور جو اس کے پاس انفارمیشن ہے وہ شیئر کرنا چاہے تو وہ لوگوں تک ڈائریکٹلی شیئر کر سکتا ہے، جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھا بات کر رہا ہوں اور آپ لوگ جو ہیں مجھے سن رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا ایک ایڈوانٹیج ہے اور اس کے لیے بھی میں کریڈٹ دوں گا جنرل ریٹائر پرویز مشرف کو، جس نے یہ عام آدمی کی دسترس تک یہ ساری چیزیں پہنچائی۔ اگر جو کوئی بات کرنا چاہے، اپنی انفارمیشن شیئر کرنا چاہے، اپنے معاملات، اپنے حالات بتانا چاہے تو لوگوں تک اس کی آواز پہنچ سکے۔ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کے لیے آپ لوگوں کو عوامی مینڈیٹ کا احترام کرنا پڑے گا اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ اپنے حق کو لے کر رہیں گے۔ آپ نے کشمیر، بوسنیا اور فلسطین والا مناظر جو بنانے شروع کر دیے ہیں، خدا را اس سے باز رہیں۔ اب یہ پاکستانی عوام پاکستان میں رہ کے کس سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم لے کے رہیں گے، آزادی ہے، حق ہمارا آزادی؟ تو اس نیریٹو کو جو ہے آپ ختم کریں، عوامی مینڈیٹ کو لے کر آئیں تاکہ پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو۔ اور یہ جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ اتنے پیسے ہیں، ایک اور بڑی خبر عادل راجہ صاحب کی طرف سے آئی کہ انہوں نے کہا کہ قطر میں جو سیکورٹی پرووائڈ کی تھی پاکستان نے، اس کے عوض پاکستان کو کافی رقم ملی ہے۔ اگر پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے اور پاکستان کی یہ حالت ہے تو وہ پیسے کہاں ہیں؟ اس کو کیوں نہیں یوٹیلائز کیا جا رہا پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی خودداری کے لیے، سیورینٹی کے لیے؟ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اگر یہ 14 اتحادی جماعت یہ کہتے ہیں کہ ہمارا آخری ایک اقتدار ہے یا دوبارہ ہم اقتدار ملے گا، ہم طول کریں گے، آپ 10 سال مزید کر لیں گے، 14 سال کر لیں گے، لیکن آخر انجام یہ ہوگا کہ ختم ہونا ہے۔ تخت نشین جو رہتے ہیں آخر انہیں زیر زمین میں جانا ہوتا ہے، وہاں پہ تخت نہیں ہوتا، چھوٹی سی ایک جگہ ہوتی ہے، وہاں کے معاملات آپ جانیں گے اور وہ جانیں گے جو آپ نے کیا ہوگا۔ لہٰذا اپنی آخرت کی بھی فکر ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ چند گزارشات میں نے کہا اپنے سامعین کے سامنے رکھوں۔ اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دے اجازت، السلام علیکم۔